अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आपको बताएं कि कौमी दौलत लूटने वालों के खिलाफ घेरा तंग। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 120 नई एहतसाब अदालतें बनाने का हुक्म दे दिया है। पहले से कायम अदालतों को ज़ेर इल्तवा रेफरेंसेस का 3 माह में फैसला करने की हिदायत भी कर दी। इस्लामाबाद से जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट का लाखड़ा कोल माइनिंग प्लांट अस्कोद नोटिस की समाअत के दौरान बड़ा फैसला। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का करप्शन के मुकदमात जल्द निपटाने के लिए मुल्क में 120 नई एहतसाब अदालतें कायम करने का हुक्म। ये भी कह दिया कि करप्शन के ज़ेर इल्तवा मुकदमात का 3 माह में फैसला किया जाए। चेयरमैन नैब से ज़ेर इल्तवा रेफरेंसेस जल्द निपटाने से मुतालिक तजावीज़ तलब। जस्टिस गुलजार अहमद ने हिदायत दी कि सेक्रेटरी कानून मुतल्लिका हुकाम से हिदायत लेकर नई अदालतें कायम करें, जजेस तैनात किए जाएं। आइंदा समाअत पर अटार्नी जनरल, प्रोसिक्यूटर जनरल, सेक्रेटरी कानून भी तलब। मौजूदा सूरत हाल पर शदीद इजहार बरहमी। सवाल उठाया कि क्या नैब अपने कानून की अमलदारी में संजीदा है, फैसले क्यों नहीं हो रहे। फैसला तो 30 रोज में होना चाहिए। क्यों ना नैब अदालतें बंद कर दे और नैब कानून को गैर आईनी करार दे दें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि नैब के 1226 रेफरेंसेस 20-20 साल से ज़ेर इल्तिवा हैं। इन्हें निपटाने में तो 1 सदी लग जाएगी। जल्द फैसला न होने से नैब कानून बनाने का मकसद ही खत्म हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट का 5 एहतसाब अदालतों में जजेस की तैनाती का भी हुक्म। समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी करते हुए दो टोक कह दिया कि 1 हफ्ते में तैनाती न हुई तो सख्त एक्शन लिया जाएगा। यकीनी तौर पर अहम ये पेशरफ्त है। कौमी दौलत लूटने वालों के खिलाफ घेरा तंग। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 120 नई एहतसाब अदालतें बनाने का हुक्म दे दिया है। पहले से कायम अदालतों को ज़ेर इल्तवा रेफरेंसेस का 3 माह में फैसला करने का हुक्म भी दिया गया है। अदालत की जानिब से ऐसा भी कहा गया कि सेक्रेटरी कानून मुतालिका हुकाम से हिदायत देकर नई अदालतें कायम करें। 120 नई अदालतों में जजेस की तैनाती की जाएगी। साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि करप्शन के मुकदमात ज़ेर इल्तवा रेफरेंसेस का 3 माह में फैसला करने की हिदायत सामने आई है। चीफ जस्टिस की जानिब से सेक्रेटरी कानून को भी तलब कर लिया गया है। इसी पर मजीद तज्ज़िया हासिल करेंगे सीनियर तज्ज़ियाकार खालिद अजीम साहब और अदनान आदिल हमें ज्वाइन कर चुके हैं। खालिद साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, नैब ऑर्डिनेंस के हवाले से हमने देखा कि हुकूमत और अपोजिशन दोनों की जानिब से कहा गया कि इसमें तरमीम आम पेशरफ्त है कि अब चीफ जस्टिस की जानिब से ऐसा कहा जा रहा है कि 120 नई अदालतें फिलफौर कायम की जाएं। लेकिन ये अदालत जो है वो जो एग्जिस्टिंग लॉ होता है उसके मुताबिक मामला को चलाती है। और इस वक्त हालत ये है कि जो नैब का कानून है उसमें ये लिखा हुआ है कि जो भी रेफरेंस दायर होगा उसको 30 दिन के अंदर उसको रिजॉल्व करना है। 30 दिन के अंदर उसका फैसला करने की वो पाबंद है। लेकिन एक भी मिसाल ऐसी नहीं है कि कोई एक रेफरेंस ऐसा हो जो 30 दिन के अंदर जिसका फैसला हो गया हो। इस वजह से बहुत बड़ा बर्डन पड़ा हुआ है। 1266 केसेस के बारे में बताया जाता है कि वो ऐसे हैं और उनमें से कुछ केसेस 20-20 साल से पेंडिंग चले आ रहे हैं। तो ये तशवीशनाक सूरत हाल है। उसके बाद फिर हाई कोर्ट में अपील होती है, फिर हाई कोर्ट की अपील के बाद सुप्रीम कोर्ट में अपील की गुंजाइश होती है। तो इस तरह से मुकदमात जो है वो तो लटके रहते हैं और वो किसी तरह से उसका फैसला हो नहीं पाता। इसी वजह से आज चीफ जस्टिस अगर आप लोग ये नहीं करना तो हम ये एहतसाब अदालतें खत्म कर देते हैं। ये सारे का सारा नैब ऑर्डिनेंस जो है और बेमकसद होकर रह गया है। एहतसाब का कोई निज़ाम नहीं लिया गया। एक तो ये हिदायत की है कि 120 नई जो है वो कायम की जाए, उसकी कोई मुद्दत उन्होंने नहीं दी। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने 5 नए जजेस की एहतसाब अदालतों के जजेस की करने का कहा है और उसके लिए उन्होंने बड़ी लिमिटेड सी मोहलत जो है वो हुकूमत को दी है। इसके साथ साथ जो है वो और उसको जो एक्सपेडाइट करने के लिए जो रिक्वायर्ड चीज़ें हैं उसके बारे में तजावीज़ भी जो है वो हुकूमत से मांगी है। और ये मैं समझता हूँ कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट को नोटिस इसलिए लेना पड़ा है कि एहतसाब का अमल जो है वो मजाक बन के रह गया। अब इससे देख रहे हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग से मुतालिक जो मुकदमात हैं वो गुज़श्ता 1.25 साल से उसके रेफरेंसेस दायर हुए हैं, ज़िमनी रेफरेंस भी आ रहे हैं। लेकिन अभी तक किसी एक की भी कोई ऐसी वाज़ेह शक्ल नहीं कि जिसमें कहा जाए कि प्रोसीडिंग कोई आगे चली है। तो इस तरह से आज वो इत्तफाक से एक केस उनके सामने आया और उस केस में उन्होंने बाकी मामलात को देखते हुए इस बात पे तशवीश का इजहार भी किया है, बल्कि बरहमी का इजहार किया है कि आपका ये जो निज़ाम है एक तरह से मुअत्तल होकर रह गया है और इसको जो है वो एक्सपेडाइट करने का जो मकसद था, यानी फौरी एहतसाब वाला जो मामला था, वो बिल्कुल वो मकसद हासिल नहीं हो रहा। इसकी वजह से चीफ जस्टिस ने जो है वो बिल्कुल चीफ जस्टिस ने यही कहा खालिद अजीम साहब कि इतने सारे रेफरेंसेस जो हैं वो इल्तवा का शिकार हैं। ज़्यादा नैब कोर्ट्स बनेंगी तो ज़्यादा से ज़्यादा
जल्द जो है वो फैसले होंगे। हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर अली ज़फ़र ने, बहुत शुक्रिया आपने समा के लिए वक्त निकाला। अच्छा ये बताएगा कि चीफ जस्टिस ने रेफरेंसेस के फैसले ना होने पर सख्त बरहमी का इजहार किया है, कहा ऐसा करते हैं कि एहतसाब अदालतें बंद कर देते हैं, नैब कानून को गैर आइनी करार दे देते हैं। इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, जहाँ तक अदालत की ऑब्जर्वेशंस होती हैं, रिमार्क्स होते हैं, वो क्योंकि फैसले जब तक वो फैसला लिखा ना जाए और रिमार्क्स फैसले की सूरत में सामने ना आए तो वो रिमार्क्स ही होते हैं। लेकिन इतना ज़रूर है कि जज साहब ने और मेरा ख्याल है हर अदालत का, हर शहरी का एक ही मोटो है, एक ही उनका मकसद है, और वो ये है कि जब आप एहतसाब शुरू करें तो उसको फिर जल्द से जल्द मुकम्मल भी करें। और उसको मुकम्मल करने का तरीका एक ये है कि जो अदालतें हैं, अगर उनके ऊपर लोड ज़्यादा है तो उनकी तादाद बढ़ाई जाए, और अगर उनमें कोई ऐसी सीटें हैं जो खाली हैं, अभी वहाँ जज साहब को नहीं अपॉइंट हुए, जो कि फैक्ट है कि कुछ ऐसी एहतसाब अदालतें जहाँ से रिटायर कर गए हैं जज साहिबान, लेकिन वो अभी नए नहीं लगे, तो अदालत ने, चीफ जस्टिस साहब ने एक ये बड़ा अच्छा मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अदालतें भी बढ़ाई जाएं और जो अपॉइंटमेंट्स करनी है वो भी जल्द से जल्द की जाएं। उससे ये होगा कि ये जो जितने केसेस पेंडिंग हैं या आ रहे हैं करप्शन के खिलाफ एहतसाब अदालतों में, उनका फैसला जल्द होगा, और मेरा ख्याल है फैसला जल्द होना सबके फायदे में है। ठीक है अली ज़फ़र साहब, हमारे साथ रहिएगा। एहतशाम साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। एहतशाम, आपसे हम जानना चाहेंगे कि इससे कबल हमने देखा कि हुकूमत हो या अपोजिशन हो, इस मामले पर काफ़ी आवाज़ उठाती रही हैं। आज जो अहम ऑब्जर्वेशन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से दे दी गई हैं, आप क्या समझते हैं कितना वक्त दरकार होगा इन तमाम अदालतों को कायम करने के हवाले से? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि आपको याद होगा कि इफ्तिखार चौधरी साहब के ज़माने में भी एक नेशनल जुडिशल पॉलिसी आई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि अब अदालतों के सिस्टम को रीवैम्प किया जाएगा ताकि सस्ता और फौरी इंसाफ अवाम की दहलीज तक पहुंचाया जा सके। और इस टाइम लोगों की बड़ी उम्मीदें थी, खास तौर पे वकला बिरादरी की बहुत उम्मीद थी जिन्होंने एक पूरी मूवमेंट चलाई थी फॉर द कॉज ऑफ जस्टिस, लेकिन उसके फिर कोई खातिर खा नताइज निकले नहीं। तो अभी दिस इज वन ऑर्डर, वन जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। अल्लाह करे कि इसके ऊपर अमल दरामद हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में होता यह है कि हम पेपर पे बहुत सारे फैसले आते हैं लेकिन फिर उनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाती है, और इवेंचुअली हमारा जो लीगल सिस्टम है उसमें सफ़र एक आम आदमी करता है। अभी एहतसाब के हवाले से या करप्शन को ख़त्म करने के हवाले से जिस तरह उन्होंने कहा है कि मज़ीद 120 अदालतें बनाई जानी चाहिए, तो मेरा ख्याल है कि जो अदालतें पहले से मौजूद हैं उनमें अगर सिस्टम को रीवैम्प कर दिया जाए तो वहाँ पर भी बेहतर इंसाफ लोगों को और क्विक डिस्पोजल ऑफ केसेस हो सकता है। लेकिन वहाँ पे क्योंकि ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि सिस्टम में रची बसी हुई हैं, उससे वो अनासिर जिनको किसी ना किसी तरह का फ़ायदा हो रहा है वो फ़ायदा उठाते हैं, तो जिसकी वजह से इंसाफ हो नहीं पाता। एहतशाम साहब, आपका क्या ख्याल है कि ये कोर्ट्स बनाने से किस हद तक जो है वो मदद मिलेगी, किस हद तक ये सिस्टम बेहतर हो सकेगा? देखिए, सिस्टम तो तभी बेहतर होगा अगर गवर्नमेंट इनिशिएटिव ले इसके ऊपर, क्योंकि चीफ साहब ने तो एक ऑर्डर कर दिया है, अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन करना हुकूमत का काम है, लॉ मिनिस्ट्री का काम है, और उसके लिए वसाइल दरकार होते हैं, और इसमें आप मईशत के एलिमेंट को माइनस नहीं कर सकते हैं। पाकिस्तान जब एक ऐसी नहज पे है जहाँ पे ऑलरेडी हमने देखा कि बजट का खसारा है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर हमें अपने खर्चे कम करने पड़ रहे हैं, कर्जों के बोझ तले दबा हुआ है, तो उस सिचुएशन में देखना यह है कि गवर्नमेंट कितने पैसे मुख्तस कर सकती है लीगल सिस्टम को रिफॉर्म करने के लिए, और रिफॉर्म के लिए, इस्लाहात के लिए आपको खर्चा करना पड़ेगा। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, लाहौर हाई कोर्ट है, यहाँ पर आप देखिए कि टोटल जो स्ट्रेंथ जज साहिबान की अलाउड है अगर वो 60 के करीब है, तो इस वक्त 18-19 सीटें खाली पड़ी हुई हैं, 17-18-19 सीटें खाली पड़ी हुई। अगर सिर्फ इन सीटों को पुर कर दिया जाए, 120 नई अदालतें करप्शन के लिए कायम करना तो बहुत बड़ी बात है। अगर इन सीटों को पुर कर दिया जाए और वहाँ पे जज साहिबान एलिवेट किए जाए, बिठाए जाए, तो मेरे ख्याल में लोग बिल्कुल अहम नुक्ता है, अहम जाविया है जो कि एहतशाम आप दे रहे हैं। खालिद अजीम साहब और अदनान आदिल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अदनान साहब, आपसे जानना चाहेंगे, जैसे कि अली ज़फ़र साहब भी कह रहे हैं कि जब तक हतमी फैसला आता है और उस वक्त तक सिमत का तयन होगा, लेकिन आप समझते नहीं कि काफ़ी प्रेशर इस वक्त हुकूमत पर इंतज़ामी तौर पर पड़ेगा, क्योंकि अगर चीफ जस्टिस की जानिब से इतनी अहम रिमार्क्स अब दे दिए गए हैं कि 120 अदालतों को कायम करना है?
بالکل پڑے گا، اور اگر وہ نہیں مانیں گے تو توہین عدالت کی کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔ دیکھیے 120 کی تو دور کی بات ہے، جو اس وقت 24 عدالتیں ہونی چاہیے اس میں بھی 7-8 جو عدالتیں ہیں ان میں ججوں کی تقرر نہیں ہے۔ اسی لیے آج انہوں نے کہا ہے کہ آپ کراچی میں اور پشاور میں 1-2 ہفتے کے اندر یہ تقرر کریں۔ لاہور اور ملتان میں بھی خالی پڑی ہیں سیٹیں، تو یہ ہے کہ جو پہلے سے موجود ہیں ان کے اوپر جج نہیں لگا رہے، اور اس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ ہائی کورٹ اور حکومت میں اتفاق نہیں ہوتا ججوں کے ناموں پہ۔ تو یہ اتفاق کیوں نہیں ہوتا؟ 2 سال سے یہ حکومت آئی ہوئی ہے، اس کا تو ایجنڈا تھا کہ ہم کرپشن کو ختم کریں گے، تو انہیں خود سے یہ قدم اٹھانا چاہیے تھا۔ انہوں نے بجائے اس کے کہ ججوں کی تعداد بڑھاتے، جو ججوں کی پہلے سے اسامیاں موجود ہیں وہ بھی پور نہیں کی ہیں۔ تو اب جب سپریم کورٹ نے یہ آرڈر کیا ہے، اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو نئے جج لگائے جاتے ہیں وہ ان کو کسی پروسیس کے تحت لگایا جائے، ان کی ٹریننگ اچھی ہو، ارشد ملک جیسے جج نہ لگا دیے جائیں جو بعد میں شرمندگی کا باعث بنے اور پوری عدلیہ کی جو ساکھ ہے اس سے متاثر ہو۔ یہ بھی بہت اہم ایشو ہے۔ یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں احتشام صاحب کہ اس کے لیے بہت وسائل چاہیے ہوں گے، لیکن اگر حکومت 120 فوراً نہ بھی لگا سکے، 25-30 ججیز لگا دے، تو سپریم کورٹ کو یہ تو کہہ سکتی ہے کہ ہم نے عمل کرنا شروع کر دیا ہے اور اس کی وجہ سے اب سسٹم میں بہتری آ رہی ہے۔ تو یہ سارے جو پہلو ہیں ان کو مد نظر رکھنا ہوگا، اور یہ خود تحریک انصاف کے اپنے ایجنڈے، اپنے منشور کے مطابق ہے کہ ججوں کی تعداد میں اضافہ کیا جائے تاکہ کرپشن کے جو کیسز ہیں وہ 20-20 سال سے لٹکے ہوئے ہیں، 3 ماہ میں فیصلہ ہونا ہوتا ہے اور وہ 20-20 سال سے لٹکے ہوئے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو لوگ کرپشن کرتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار سزا تو ہونی نہیں ہے، جو ہوگا دیکھی جائے گی، کیس لٹکتا جائے گا۔ تو اس طرح ایک طرح سے لوگ جو ہیں وہ بالکل عدنان صاحب لگتا یوں ہے کہ اسی معاملے پر سوال اٹھایا گیا عدالت میں کہ کیا نیب اپنے قانون کی عمل داری میں سنجیدہ ہے، تو یقین طور پر اہم یہ ریمارکس ہیں جو کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے دیے گئے۔ احتشام امیر الدین صاحب، خالد عظیم صاحب اور عدنان عادل صاحب، آپ کا بہت شکریہ اس اہم موضوع پر آپ نے اپنا تجزیہ پیش کیا۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی احمد حسین نے کہا ہے کہ وزیراعظم کے قریبی ساتھی وزارت عظمیٰ کے خواہش مند ہیں۔ سما کو تہلکہ خیز انٹرویو میں ان کا کہنا تھا کہ شاہ محمود قریشی کی قومی اسمبلی میں تقریر چور کی داڑھی میں تنکا تھی۔ جب خان صاحب کے منہ سے -1 نکلے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے، لیکن آرمی چیف اور وزیر اعظم ایک پیج پر ہیں، -1 کا فارمولہ فیل ہو جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اراکین قومی اسمبلی کے مسائل حل نہیں ہو رہے۔ شاہ محمود قریشی کو ملتان میں تاریخی کرپشن کا ذمہ دار بھی قرار دے دیا۔ عمران خان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ اس کے ساتھ بیٹھنے والا جو ہے وہ اس کی جگہ پہ آنا چاہتا ہے۔ اس سے بڑا کوئی دکھ ہے؟ بات یہ ہے کہ جو اس کے ساتھ ہیں ان کو چاہیے کہ نیچے ایم این ایز کو وہ ڈیلیور کریں، ان کو مطمئن کریں، ان کا حق نہ کھائیں۔ خان صاحب سے میٹنگ تھی، میں نے کہا سر مجھے آپ سے کوئی اختلاف نہیں ہے، آپ کے لیے تو میری جان حاضر ہے، لیکن یہ جو لوگ ہیں ذرا تو دیکھیں ان کو، یہ ہمیں صرف قبر میں نہیں دفن کرنا چاہتے، یہ ہمیں ڈال کے اوپر مٹی بھی ڈال کے زندہ درگور کرنا چاہتے ہیں۔ یہ آپ خان صاحب کے مشن کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ خان صاحب نے جو مجھے کہا ہے اس کے اوپر عمل ہوگا، لیکن عمل سے ڈر لگتا ہے۔ پچھلی دفعہ خان صاحب سے میں نے میٹنگ کی 1 to 1، آج سے کوئی 6 مہینے پہلے، میں نے ان کو ایک ایشو دیا کہ جی ملتان میں ایکسپو سینٹر بنایا جائے۔ 6 مہینے سے اس کے اوپر عمل نہیں ہو رہا۔ کون نہیں کر رہا؟ یہ وہی لوگ ہیں جو عمران خان کو ناکام کرنا چاہتے ہیں، اور مجھے ڈر لگتا ہے ان سے۔ میں پرائم منسٹر ہاؤس، انہوں نے مجھے بھیجا کہ جی آپ سیکریٹریٹ میں جائیں، تو اتنے میں نے کہا سر پچھلی دفعہ جو آپ نے ڈائریکٹ کیے تھے نا ان میں سے ایک پہ بھی عمل نہیں ہوا۔ اب ایم این اے میٹنگ میں کام بتائے، وہ ڈائریکٹو ہم لے کے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ جائیں، وہ ہمیں ڈائریکٹو بنا دیں، ان ڈائریکٹرز پہ جب عمل نہیں ہوگا ڈائریکٹوز پہ تو ایم این اے کیسے مطمئن ہوں گے؟ اچھا وہ ڈائریکٹو اس چیز کے نہیں ہے کہ میرا ذاتی مسئلہ، وہ عوام کے مسائل کے ڈائریکٹو ہیں، اور وہ میں نے ان کے 3 دفعہ ریمائنڈر بھجوائے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس سے، اور اس پہ عمل ہی نہیں ہوتا۔ سر اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب نے اعتماد کر لیا ہے ان لوگوں پہ جو ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ خان صاحب سے مخلص نہیں ہیں، وہ اپنے مفاد دیکھیں، جب بیوروکریسی سے آپ ایک غلط کام لے لیں گے، جب ایک منسٹر بیوروکریسی سے غلط کام لے لیتا ہے، اس کے بعد میں بڑی ڈیپ بات کر رہا ہوں، میں ماسز کا بندہ ہوں، میری باتیں خدا کی قسم خان صاحب پہ طنز نہیں ہے، میں تو ان کے لیے جان دے دوں۔ خان صاحب نے کھانے پہ مجھے بلایا تو میں سیدھا کھانے پہ پہنچ گیا۔ مجھے ایک گروپ کا فون آیا جو خان صاحب کے 10-12 ایم این اے مخالف تھے، انہوں نے کہا جی آپ ہمارے پاس کھانے پہ آؤ۔ میں نے کہا بات سنو، میں خان صاحب سے دغا نہیں کر سکتا، مجھے نہ دے کچھ،
میں جا رہا ہوں، اب 12 ڈائریکٹیو وزیر اعظم کے جاری ہوں اور ایک پہ بھی عمل نہ ہو تو ایم این اے بتائیں کہاں جائے؟ مجھے اپنے قائد سے ابھی بھی امید ہے جب تک ہم غریبوں کو ڈیلیور نہیں کریں گے خان صاحب کا مشن پورا نہیں ہوگا. جتنے ایم این ایز ہیں وہ رو رہے ہیں خون کے آنسو، خدا کی قسم خون کے آنسو رو رہے ہیں، کیونکہ جو یہ اوپر والے منسٹرز ہیں نا، یہ انہوں نے ہمارے وہاں پہ بیوروکریسی میں میرٹ کے کام بھی نہیں ہونے دے رہے. میں نے کہا جو آپ کا چیف ویب ایم این اے کو جھوٹا کہے وہ آپ کے ایم این ایز بھی روئیں گے نہیں. میں نے کہا سر چوائس تو ایسی رکھیں اپنے ساتھ بندوں کی جو خود تو صاف ہوں. بیوروکریسی کیسے آپ کو فیل کر رہی ہے، لیکن اس میں قصور بیوروکریسی کا نہیں ہے، اس کے میں قصور ان وزیروں کا ہے جو اپنے حلقے کے کام کروا کے ان کو کانا کر لیتے ہیں، پھر وہ جو غلط کام کرے یہ انہیں سیدھا نہیں کر سکتے. اس وقت ملتان میں جتنی کرپشن ہو رہی ہے، خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں پاکستان کی تاریخ میں آج تک نہیں ہوئی. اور اس کا ذمہ دار اگر کوئی ہے تو وہ شاہ محمود قریشی ہے، وہاں کا ڈی سی سی پی او نہیں ہے. یہ میں آپ کو آن مائک کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ انہوں نے انہیں کھلی چھوٹ دے رہی ہے، اپنے غلط کام کرا لیتے ہیں اور پھر وہ جو مرضی کرتے پھر. خان صاحب کے خلاف اس کا مطلب ہے سازش ہو رہی ہے. سازش تو بہت چھوٹا لفظ ہے، آپ کوئی بڑا لفظ ڈھونڈیں. خان صاحب کے مشن کو قتل کیا جا رہا ہے، یہ تو برباد کریں گے خان صاحب کو. اگر خان صاحب سے مخلص ہوتے تو آج -1 کی بات کرتے خان صاحب. سم تھنگ فشی از دیئر، سم تھنگ از گوئنگ ٹو ہیپن، سم تھنگ از بین کوکڈ، یو انڈرسٹینڈ دیٹ. اب اس کی تفصیل میں آپ جاننا چاہیں تو کچھ باتیں ہم مائک پہ نہیں کر سکتے، آپ جانتے ہیں کچھ تو ہو رہا ہے. لیکن مجھے یہ یقین ہے کہ ہمارا چیف آف آرمی سٹاف جو ہے وہ ایک آنیسٹ، کھرا اور سچا بندہ ہے. یہ مشن جو عمران خان لے کے پھر رہا ہے وہ اس کو کامیاب کرنا چاہتا ہے، اور شاید اسی وجہ سے عمران خان اور چیف آف آرمی سٹاف کے ایک پیج ہونے کی وجہ سے یہ مائنس والا مشن فیل ہوگا. میں آپ کو ایک اشارہ دے رہا ہوں. اور جو کر رہے ہیں وہ ان کے ارد گرد ہی ہیں خان صاحب کے. سر وہ دیکھیں، جب وہ آپ کو جا کے کہیں کہ آپ بسم اللہ کریں ہم حاضر ہیں، تو پھر تو بسم اللہ کرنے والوں کی دیر ہے. اور اگر بسم اللہ کرنے والے خان صاحب سے مخلص ہوں تو کہاں سے بسم اللہ ہو؟ اور جو کہنے والے ہیں ان کے ارد گرد بیٹھے ہیں. سر ارد گرد کو تو دور لے جا رہے ہیں نا. میں تو کہہ رہا ہوں 7 والی سیٹ پہ بیٹھے ہیں. 7 تو شاہ محمود قریشی. میں اب کیا کہوں جی سر، میں کچھ نہیں کہہ سکتا. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں جی کوئی ایم این اے اتنا دلیر نہیں ہے جو یہ باتیں منہ پہ یا اوپر لکھے ہیں. لیکن خان صاحب کو ہم خبردار ضرور کریں گے کہ خدا کے لیے ان سے بچ کے رہیں. شاہ محمود نقصان کیا دے سکتے ہیں خان صاحب؟ آپ نے خود تو سنا ہے کہ وہ ابھی انہوں نے کیا کہا ہے. ابھی پھر میرے منہ سے بار بار آپ نکلواتے ہیں. ایوری ون نوز دیٹ. یہ بتائیں جو انہوں نے ابھی تقریر کیا اسمبلی میں شاہ محمود صاحب، کبھی زندگی میں ایسی کی ہے؟ اب میں تو اس تقریر کو چور کی داڑھی میں تنکا کہوں گا. نون لیگ کے کچھ ایم این ایز جی مجھے پتا ہے جو خان صاحب کو ملے ہیں. 6 ایم این ایز ملے ہیں وزیر اعلیٰ صاحب کو. 6 ایم این ایز ملے ہیں. کب ملے ہیں؟ میرے خیال ہے چند دن پہلے کی تو بات ہے. پرائم منسٹر کا بھی پتا چلا ہے ان کو بھی ملے ہیں. ان کا مجھے ابھی تک پتا، وزیر اعلیٰ تک تو مجھے پتا ہے. ان کا مجھے پتا لگ گیا. ہو سکتا ہے ملے ہوں انہیں. ادھر بھی ملے ہیں. جی ملے ہوں گے بالکل ملے ہوں گے. اور اسی انٹرویو پر بات کریں گے. سما کے نمائندہ خصوصی نعیم اشرف بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. نعیم، حکومت کے اہم ارکان ہیں، کافی اہم باتیں سامنے لے کر آ رہے ہیں. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ فواد چودھری کی جانب سے بھی کافی اہم بات کی گئی، اور آج بھی احمد حسین صاحب بھی کچھ ایسی بات کر رہے ہیں. پارٹی میں اندرونی اختلافات خاص سے شدید ہوتے جا رہے ہیں. جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور یہ جو احمد حسین دیڑ ہیں یہ ملتان سے ایم این اے ہیں، اور ان کی خاص بات یہ ہے کہ یہ نہ ہی جہانگیر ترین اور نہ شاہ محمود قریشی دونوں گروپ کے نہیں تھے، بلکہ انہوں نے تو بنی گالہ میں خان صاحب کی رہائش کے باہر دھرنا دے کر ٹکٹ ایم این اے کی لی تھی. اس سے پہلے یہ ایم پی اے رہ چکے ہیں پیپلز پارٹی میں. تو یہ باتیں اسی لیے کھل کے کر رہے تھے. اور چند روز پہلے ان کی خان صاحب سے 1-on-1 ملاقات اکیلے میں ہوئی ہے، اور اس لیے اس کی اہمیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ اتنی کھل کے باتیں جو سیریس ہم کہیں گے ایلیگیشن ہے. سب سے پہلے تو شاہ محمود قریشی جو ہیں ان پر انہوں نے ڈائریکٹ اٹیک کیا اور کہا کہ قسم اٹھا کے کہہ رہے ہیں کہ اتنی کرپشن جتنی ملتان میں ہو رہی ہے تاریخ میں نہیں ہوئی، اور یہ اس کے ذمہ دار ہیں. پھر جو -1 کی بات ہے یہ ساری بات ان کی طرف لے کے گئے اور کہا کہ انہوں نے جو تقریر قومی اسمبلی میں کی -1 پہ وہ چور کی داڑھی میں تنکا تھے. بالکل شدید الزامات وزیر خارجہ سمیت دیگر وزراء پر بھی ان کی جانب سے لگائے گئے. بے شکریہ نعیم اشرف بٹ.
اور اب آپ کو خبر دیں گے کراچی سے، جہاں ایک بار پھر بارش کے باعث کرنٹ لگنے سے 3 قیمتی جانیں ضائع ہو گئیں۔ واقعات کارساز، کریم آباد اور ماڈل کالونی میں پیش آئے۔ بارش کی پیشگی اطلاع کے باوجود کہ الیکٹرک انتظامیہ نظام کو درست کرنے میں ناکام رہی۔ سعود بن مرتضی کی رپورٹ۔ شہریوں سے اربوں روپے وصول کرنے والی کے الیکٹرک نظام بارش کے چند قطرے برداشت نہ کر سکا۔ کراچی میں کارساز کے قریب شارٹ سرکٹ ہوا تو بجلی کا تار ٹوٹ کر موٹر سائیکل سوار محمد رفیق پر گر پڑا۔ میں اپنی گاڑی میں تھا، مجھ سے پہلے ایک بائک والا جا رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ اچانک سے سامنے جو الیکٹرک کی جو تار ہے اس کے اندر بلاسٹ ہوا ہے، جس میں سے تاریں جو ہے زمین پہ گری ہے، تو تاریں جو ہے بائک والے کے اوپر گری ہے اور بائک والا اچانک سے گر کے تڑپنا شروع ہو گیا۔ چاچا تھے عمر رسیدہ، وہ بائک سے آ رہے تھے، تاریں ایک دم سے اوپر شارٹ سرکٹ ہوا۔ شارٹ سرکٹ جب ہوا چاچا نے دیکھا تو اوپر سے ان کے تاریں آگے گری تو کرنٹ لگ گیا۔ میں نے جلدی سے بھاگ کے 15 ایمبولینس سب کو اور گاڑیوں کو پیچھے بھگانا شروع کر دیا۔ واقعے کے بعد کے الیکٹرک کی ٹیم پہنچی، جبکہ ترجمان نے ماضی کی طرح واقعے کی تفتیش کرنے کا کہہ دیا۔ حالانکہ بارشوں سے نظام کی درستگی کی بجائے کہ الیکٹرک والے شہریوں سے ہی اپیل کر رہے تھے۔ ہم کراچی کے رہائشیوں سے اپیل کرتے ہیں کہ الیکٹرک کا ساتھ دیں، کنڈوں کے خلاف آواز اٹھائیں۔ دوسری جانب ماڈل کالونی اور کریم آباد میں کام کرنے کے دوران کرنٹ لگنے سے 2 افراد کی اموات ہوئیں۔ گزشتہ سال بارشوں میں کرنٹ لگنے سے 35 اموات ہوئی تھیں، جن میں سے 19 کا ذمہ دار نیپرا نے کے الیکٹرک کو ٹھہرایا تھا۔ کراچی کے علاقے کارساز روڈ پر بجلی کے تار گرنے سے رفیق نامی شخص جاں بحق ہوا۔ رشتہ دار میت لینے جناح اسپتال پہنچ گئے ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کرتے ہیں مدثر نذیر سے۔ جی اپڈیٹ کیجیے مدثر۔ جی بالکل، صفورہ کے قریب محمد خان کوٹ کا یہ رہائشی ہے محمد رفیق، جس کی عمر تقریباً 60 سال ہے، اور اس کا کارساز کے قریب جب یہ گزر رہے تھے موٹر سائیکل پر تو الیکٹرک شاک کے بعد تار ٹوٹی ہے اور وہ بائک پر گری ہے اور ان کی موقع پر یہ ڈیتھ ہو گئی ہے، اور ان کی اب ڈیڈ باڈی جو ہے جناح ہاسپٹل پہنچا دی گئی ہے۔ یہاں پر ان کے اہل خانہ آئے ہیں اور انہوں نے پہلے شناخت کی ہے اور اس کے بعد ابھی پولیس جو ہے وہ انویسٹیگیشن کر رہی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ موقع پر صرف جو الیکٹرک کے آئے ہیں اہلکار، انہوں نے یہی کہا کہ ہم انویسٹیگیشن کریں گے اور اس کے بعد جو ہے دیکھیں گے کہ کس کی یہ غلطی ہے، اور یہ تمام عمل کے بعد وہ بری ذمہ ہو چکے ہیں اور اہل خانہ بہت زیادہ پریشان دکھائی دیے ہیں۔ محمد رفیق کے 3 بچے ہیں، ایک بیٹا ہے اور 2 بیٹیاں ہیں، اور ابھی جو میت ہے کچھ دیر کے بعد ان کے جو آبائی علاقہ ہے وہاں پہنچا دی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے مدثر نذیر، اپڈیٹ کریں، آپ کا شکریہ۔ کراچی میں چند منٹ کی بارش کے بعد سڑکوں کا برا حال، نارتھ ناظم آباد میں نالے کی گندگی باہر آ گئی۔ شارع نور جہاں اور اطراف میں کیا صورتحال ہے جان لیتے ہیں سما کے نمائندے محمد علی حفیظ سے۔ علی حفیظ، ہم نے دیکھا کہ ورلڈ بینک کے تعاون سے نالوں کی صفائی کا کہا گیا تھا، لیکن صورتحال یہاں پر یکسر مختلف ہے۔ جی بالکل، کراچی میں جو تیز اور ہلکی بارش کا سلسلہ شروع ہوا اس کے بعد نارتھ ناظم آباد کا حولیہ جو ہے وہ تبدیل نظر آتا ہے۔ ہم نارتھ ناظم آباد کی اہم ترین شارع ہے، یہ شارع نور جہاں یہاں پر موجود ہے۔ جو نالے کے اندر گند پڑا تھا وہ بارش کے سبب جو ہے اب یہ نالے ابل پڑے ہیں۔ اس کا گند مین شارع نور جہاں پر موجود ہے۔ اطراف کے رہنے والے جو ہے کافی اذیت میں مبتلا ہو چکے ہیں، بدبو آ رہی ہے، جبکہ یہاں سے گزرنا جو ہے وہ محال ہو چکا ہے۔ بلدیاتی ادارے ہوں یا گورنمنٹ آف سندھ ہو، تمام لوگوں نے جو ہے اداروں نے دعوے کیے تھے کہ رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، لیکن رین ایمرجنسی کی دعووں کی جو ہے کلئی کھل گئی ہے۔ ہلکی بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہے۔ شہر کے 38 بڑے اور 400 کے قریب چھوٹے بڑے نالے جو ہیں وہ ہزاروں ٹن کچرے کے سبب چوک ہیں۔ جب برسات کا پانی کی نکاسی نہیں ہوگی تو سڑکوں پہ جمع ہوگا۔ ہم نے 2 روز پہلے رپورٹ کیا، ایک دن پہلے رپورٹ کیا کہ KDA چورنگی کے پاس جو ہے برسات کا پانی جمع ہے، تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے وہ علاقہ۔ اب ہم لیکن انتظامیہ کی نااہلی اس وقت صاف دیکھی جا سکتی ہے۔ اپڈیٹس کے لیے بے شکریہ، لیکن شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ سما کے ساتھ رہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے علی زیدی پر بڑا الزام لگا دیا۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں کہا علی زیدی نے ذمہ دار ہو کر غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ لگتا ہے ملزمان کو فائدہ پہنچانے کے لیے JIT کو متنازع بنایا جا رہا ہے۔ کہا علی زیدی کے پاس موجود JIT میں CTD نہیں بلکہ CID لکھا ہے۔ 7 دستخطوں والی اصلی JIT رپورٹ محکمہ داخلہ میں موجود ہے۔ علی زیدی کی بات نہ کریں، اس کو لوگ گیٹ پہ چیزیں دے جاتے ہیں انسائنڈ، رات کو آتا ہے کوئی موٹر سائیکل پہ اس کو دے جاتا ہے کاغذ، اور اگلے دن سے وہ اس کو پرانی صحیفہ مان کے اور سب کو آپ لوگوں کو بتاتے ہیں۔ اتنی غیر ذمہ داری اتنے امپورٹنٹ کیس پہ کوئی نہیں کرتا جتنی غیر ذمہ داری علی زیدی نے کی ہے۔ مجھے لگتا یہ ہے، ہم نے ڈسکس بھی کیا ہے، کہ جو ملزمان ہیں ان کو یہ فیور دینے کے کوئی چکر نہیں اور کوئی وجہ نہیں سمجھ آتی۔
7 सिग्नेचर्स की ओरिजिनल JIT होम डिपार्टमेंट में मौजूद है। कोर्ट में भी वही JIT जमा कराई गई थी जो वो दे रहा है, जो जिसमें CID लिखा है, CTD नहीं लिखा। में लॉ डिपार्टमेंट ने उन्होंने एडवाइस ये किया था कि आप JITs रिलीज ना करें। मेरा नाम, आपका नाम, किसी का भी नाम, वो सब होशियार हो जाएंगे। अली जैदी ने एक गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए एक अनसाइंड कॉपी वो उससे पढ़ना शुरू कर दिया। हमारे ऊपर पॉलिटिकल प्रेशर आया। फिर मैंने एडवोकेट जनरल से उनसे बात की। उन्होंने कहा ये पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से हमें ये रिलीज करनी पड़ेगी। अगर ये पहले बता देता ना कि मोटरसाइकिल पे कोई दे गया है तो शायद हम रिलीज नहीं करते, फिर हम सिर्फ हंसते। पीपल्स पार्टी नजरियाती पार्टी है। जियाउल हक ने इसको खत्म करने की कोशिश की, नहीं हुई। मुशर्रफ ने खत्म करने की कोशिश की, नहीं हुई। तो ये लोग क्या बेचते हैं? कोरोना के खिलाफ लड़ने वाले 5,834 फ्रंटलाइन वर्कर्स कोरोना से मुतासर हो चुके हैं। हैरत अंगेज तौर पर इंतहाई निगहदाश्त यूनिट में काम करने वाले वर्कर्स कम तादाद में मुतासर हुए। अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे फैसल खान से। फैसल, बताइएगा क्या बता रहे हैं दादोशुमार? देखें, मुल्क में कोरोना की वबा आई तो ये पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर, ये भी काफ़ी हद तक मुतासर हुए। जो अब तक कोरोना वायरस से पूरे मुल्क में मुतासर हुए उनकी तादाद 5,834 है और इसमें सबसे ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा के वर्कर्स हैं जो मुतासर हुए। दूसरे नंबर पर सिंध है और इसमें हैरत अंगेज तौर पे जो आदाद व शुमार आए हैं उसमें ICU या जो क्रिटिकल वार्ड है जहाँ पर जो ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे उनकी तादाद इंतहाई दूसरों के मुकाबले में कम है। तकरीबन पूरे मुल्क में 1132 अफराद ICU में काम करने वाले मुतासर हुए, जबकि जो दीगर वार्ड में काम कर रहे थे पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर, उनकी तादाद 4,702 है। तो इस तरह ये हैरत अंगेज तौर पर ये देखने में आया कि ICU में जो पैरामेडिकल स्टाफ और डॉक्टर्स काम कर रहे थे उनकी तादाद 1132 है, जबकि दूसरों की 4,000 से तजावुज कर गई। ठीक है, अपडेट्स के लिए शुक्रिया फैसल। सूबाई वज़राए तालीम सितंबर के पहले हफ्ते से स्कूल्स खोलने पर मुत्तफिक हो गए। हतमी फैसले के लिए वजारत सेहत से मुशावरत के बाद अगस्त के आखिरी हफ्ते में इजलास बुलाया जाएगा। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के कल तलब किए गए इजलास में भी मामले पर बहस होगी। इस हवाले से इस्लामाबाद से रिपोर्ट कर रही हैं फरार रब्बानी। कोरोना की वबा के बाइस 16 मार्च से बंद तालीमी इदारे खुलने के इम्कानात रोशन। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद की जेर सदारत कॉन्फ्रेंस। चारों सूबों के साथ आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के वज़राए तालीम की भी शिरकत। सितंबर के पहले हफ्ते में स्कूल्स खोलने की तजवीज़ सामने आई तो तमाम शुरका ने हाँ कर दी। तय पाया कि तालीमी इदारों को सख्त SOPs के साथ खोला जाएगा। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद ने बताया कि हतमी फैसले से पहले कोरोना की ताज़ा सूरत हाल को मद्देनजर रखने के साथ वजारत सेहत की राय भी जरूर लेंगे। कोरोना की सूरत हाल और वजारत सेहत की तजवीज़ की रोशनी में स्कूल्स खोलने की तारीख तब्दील भी हो सकती है। तालीमी सरगर्मियों की मुकम्मल बहाली से मुतालिक NCOC के इजलास में भी बात होगी। वजीर तालीम ने ये भी बताया कि तालीमी इदारे खुलने से पहले वकला और चार्टर अकाउंटेंट समेत दीगर प्रोफेशनल शोबों के इम्तहानात जारी रहेंगे। फरार रब्बानी, समा, इस्लामाबाद। रॉन्ग पार्किंग से क्यों रोक रहे हो? लाहौर की लिबर्टी मार्केट में खातून ने ट्रैफिक वार्डन को थप्पड़ मार दिया। इसी पर अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे जहांगीर खान से। जहांगीर, पूरा मामला क्या था और ट्रैफिक पुलिस की जानिब से इस पर कुछ किया गया? अभी गालिब मार्केट के इलाके में वाकया पेश आया था। रॉन्ग पार्किंग करने पर एक वार्डन ने खातून को रोकने की कोशिश की, जिस पर वो खातून जो है सीखपा हो गई और इस वार्डन के साथ उसने बहस और तकरार शुरू कर दी, जिसके बाद इस खातून ने इस वार्डन को थप्पड़ मारने की भी कोशिश की है। पुलिस का ये कहना है कि खातून के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। खातून बार बार जो है वार्डन से वायरलेस एक्ट छीनने की भी कोशिश करती रही और किसी के साथ बात करवाने की भी कोशिश करती रही और उस बात करवाने के दौरान भी वो नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल खातून ने किया है। पुलिस का ये कहना है कि मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। कार्य सरकार में मुदाखलत की दफात इस खातून के खिलाफ इस मुकदमा में लगाई गई है और पुलिस ने कार की नंबर जो है वो शनाख्त कर लिया है, लेकिन खातून को भी ठीक है, कार्य सरकार में मुदाखलत की दफा इस पर लगाई गई है। अपडेट्स के लिए बेहद शुक्रिया जहांगीर। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। देखते रहिए समा। वेलकम बैक। आपको बताएं कि पेशावर चिड़ियाघर में कीमती जानवरों के मरने का सिलसिला ना रुक सका। स्नो लिपर्ड, हिरन और ज़राफ़ा समेत कई जानवर हलाक हो चुके हैं। मज़ीद देखिए इस रिपोर्ट में। 3 फरवरी 2018 को पेशावर के शहरियों की तफरीह के लिए चिड़ियाघर का इफ्तिताह हुआ। अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि स्नो लिपर्ड हलाक हो गया, लेकिन ये सिलसिला यही नहीं रुका। अब तक दर्जनों जानवर हलाक हो चुके हैं, जिनकी अमवात की वजह आज तक सामने न आ सकी। जितने अभी तक डेथ्स हुई हैं उनकी बाबत एक इंक्वायरी
कमीशन नॉमिनेट किया जाए, गवर्नमेंट को डायरेक्शन दी जाए, रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स हो। हाई कोर्ट डायरेक्शन दे गवर्नमेंट को कि जो जानवर इस माहौल के लिए सूटेबल नहीं है उनको लाने पे मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगाई जाए। मशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा अजमल वजीर ने वाक़े से नाइल्मी का इज़हार करते हुए तहकीकात का अंदिया दे दिया। चीफ मिनिस्टर साहब उसके नोटिस में मैं लेकर आऊँगा, और वैसे भी जो एनवायरनमेंट की जो हमारी मिनिस्टर्स हैं उससे भी हम बात करेंगे, और इस हवाले से जो भी होगा उधर अगर किसी की कोताही होगी उसके खिलाफ डेफिनेटली एक्शन लिया जाएगा। चिड़ियाघर में जानवरों की हलाकत न रुकने पर सिविल सोसाइटी ने पेशावर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया, जिस पर अदालत ने सेक्रेटरी वाइल्ड लाइफ समेत डायरेक्टर चिड़ियाघर से तफसीली जवाब तलब कर लिया है। कैमरामैन कमरान खान के साथ सज्जाद हैदर, समा, पेशावर। तो पेशावर का चिड़ियाघर जानवरों के लिए मकतलगाह बन गया। 2 साल में 34 से ज्यादा जानवर हलाक हो चुके हैं। मजीद जानते हैं समा के नुमाइंदे सज्जाद हैदर से। जी सज्जाद, अपडेट कीजिए, इंतजामिया का क्या कहना है? जी बिल्कुल, देखें ये 2018 फरवरी में जो है पेशावर के चिड़ियाघर का बाकायदा तौर पर इफ्तिताह किया गया था और आवाम के लिए खोला गया था, और यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के जानवर भी जो है लाए गए थे, जिसमें बैरून मुल्क के जानवर भी शामिल है। लेकिन आते ही जो है यहाँ पर एक बर्फानी चीता जो है 2 महीने बाद ही वो हलाक हो गया, जबकि उसके बाद जो हलाकतों का सिलसिला रुक ना सका और मजीद जानवर भी हलाक होते रहे, जिसमें अड़ियाल हिरन भी शामिल है, एक और चीता भी शामिल है, और इसके साथ साथ जराफे भी शामिल है, और मजीद परिंदे बताए जाते हैं वो भी शामिल है जो यहाँ पर जो है मरते जा रहे हैं, जिसके ऊपर जो है शहरियों में तशवीश पाई गई। तो जिसके बाद जो है सिविल सोसाइटी ने जो है सज्जाद ये भी बताइएगा कि जिम्बाब्वे से पेशावर चिड़ियाघर हाथी लाने के मामले पर अदालत ने वफाकी सेक्रेटरी माहौलियात को कल तलब कर लिया है, इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, आज जो है पेशावर हाई कोर्ट में जो है हाथी के मामले पर भी जो है समाअत हुई थी, जिसके ठेकेदार की जानिब से जो है वो केस दायर किया गया है। उसमें यही मौका इख्तियार किया गया है, तमाम जो है रकम वो जो है अदा कर दी गई है, लेकिन वफाकी हुकूमत की जानिब से NOC जारी नहीं की जा रही, जिसके बाद जो है हाथी को यहाँ पर पेशावर के चिड़ियाघर में मुंतकिल किया जाएगा। तो ये केस 4-5 समाज से चल रहा था। ठीक है, ये केस 4-5 समाज से चल रहा है। सज्जाद हैदर अपडेट करें, आपका शुक्रिया। सोने की कीमत को पर लग गए। फी तोला सोना 2400 रुपए इजाफे के साथ 1,08,300 रुपए का हो चुका है। मजीद जान लेते हैं समा के नुमाइंदे अशरफ खान से। बिल्कुल अशरफ खान, सोने की कीमत मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। जी, इसकी वजह ये है कि आदमी बाजार में जो सरमायाकार हैं सेफ हेवन के तौर पे सोने की खरीदारी कर रहे हैं, जिसमें सोना $26 महंगा होकर 8 साल की बुलंद तरीन सतह $1,802 पे पहुंच गया है। इसकी वजह से मुकामी सरफा बाजार में फी तोला सोना 2400 रुपए महंगा हो गया, और मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह 1,08,300 रुपए पे फी तोला पहुंच गया, और जबकि 10 ग्राम सोना भी 2,058 रुपए महंगा होकर 92,350 रुपए पर पहुंच गया। यहाँ पे ये कहना है सरफा बाजार डीलर्स का कि इतना महंगा सोने पर कारोबार पहले ही नहीं है, लेकिन अब ठीक है, सोना बहुत ज्यादा महंगा हो गया है, सोने की कीमत को ऊपर लगे। अपडेट करें अशरफ खान, आपका शुक्रिया। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ, देखते रहिए समा।